बीवी ने मुबैना तौर पर अपने आशना के साथ मिलकर शोहर को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। ये वाक़या उस वक्त रूनुमा हुआ जब उस घर के अंदर शोहर के अलावा कोई और मौजूद नहीं था और बीवी उसके बाद जब लोगों को फायरों की आवाज़ आती है तो अपने कपड़े उतार कर शोर शराबा करती है, खुद ही अपने हाथ बांध लेती है कि डाकू आए, मेरी इज़्ज़त लुट गई, मेरे साथ ये हो गया और उसके बाद मेरे शोहर को मारकर चले गए। लेकिन जब पुलिस आती है तो तमाम तर हालात व वाक़यात ही बदल गए। 7 साल शादी को और उसके बाद सऊदी अरब के अंदर पैसा कमाया, बीवी को भेजा, लेकिन बीवी अयाश परस्त निकलती है। वो पैसा उड़ाया और अपने ही घर के अंदर मौजूद जो किराएदार था उसके साथ नजायज़ तल्लुकात बनाए और उन्हीं नजायज़ तल्लुकात का जब शौहर पाकिस्तान आया उसे पता चला तो बीवी अपने ही शौहर को हलाक कर देती है। हालात क्या हैं, वाक़या कहाँ का था और इस खातून ने अपने शौहर को किस तरह से बेदर्दी के साथ मारा है, यकीनन जब आप सुनेंगे तो आप लोगों के पांव तले ज़मीन निकल जाएगी। तमाम तर तफसीलात बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम मेरे, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल, मैं हूं आपको उस्मान उमर अली। एक ऐसा दर्दनाक वाक़या थाना शरकपुर की हदूद सुखा वाला एक गाँव है जहाँ पर एक इस कदर वाक़या रूनुमा हुआ है कि हर आँख अश्कबार है। और इस शख्स को जिसको मारा गया है, हाजी जवेद जो मकतूल है, उसका वालिद जो है उसका दिमाग ख़त्म हो गया है, रो रो के पागल हो गया है। वो अपने बेटे के बारे में पूछता है तो लोग कहते हैं वो काम गया है, वापस आ जाएगा, लेकिन वो कहाँ से वापस आएगा, उसको तो उसकी बीवी ने मार दिया है। अब होता कुछ यूँ है कि जवेद नामी शख्स, हाजी जवेद, सऊदी अरब के अंदर जॉब करता था। कबल इसकी शादी हुई। शादी एक मरियम नामी खातून के साथ होती है जो रिश्तेदार नहीं है बल्कि नोक है। शादी हो गई। शादी के 3 माह के बाद जब शौहर सऊदी अरब चला जाता है तो मरियम नामी खातून अपने ही घर में मौजूद अपनी सास और ससुर को घर से निकाल देती है और वो दूर खेतों में जाकर एक झुग्गी बनाकर वहाँ पर रहते हैं। और माँ बाप का ज़र्फ चेक करें कि उसने अपने बेटे को नहीं बताया कि मेरे साथ आपकी बहू ने ये सलूक किया है। उसके बाद हाजी जवेद ने 30 लाख रुपया भेजा घर मरम्मत करने के लिए और वो खातून वो भी रगड़ गई। और उसके बाद एक अपने ही घर के अंदर किराएदार को रखा जिसका नाम है अली, जो कातिल है और इसका आशिक भी था। वो 3 माह तक इसके घर पर रहा, इसके साथ नजायज़ तल्लुकात बन गए। 2 साल कबल जवेद नामी शख्स जो है वो वापस आता है पाकिस्तान, आकर यहाँ पर कारोबार करता है, रहना शुरू कर देता है। उसी दौरान उसकी बीवी का जो मोबाइल था उससे हाजी जवेद इस खातून का जो शोहर है उसे कुछ चीज़ें मिल जाती हैं, वॉइस रिकॉर्डिंग, तस्वीरें वगैरह। वो जाकर अपनी वालिदैन को बताता है, अपने बहन भाइयों को बताता है और वो कहते हैं कि दफ़ा करो इसे, ना पूछना। लेकिन जाहिर सी बात है शौहर था, परेशान हो गया। उसकी बीवी जो है वो उसके इस तरह के काम देखकर उससे बर्दाश्त नहीं हुआ और फिर आकर उसने अपनी बीवी को दिखाया कि ये क्या है, जिसके बाद बीवी बजाय उस पर शर्मिंदा होती, माफ़ी मांगती, अपनी गलती को तस्लीम करती, बल्कि वो उल्टा हो गई। और उसी रात उसने अपने आशिक को कॉल की और उसे बताया कि मामलात जो हैं वो गड़बड़ हो गई है। किराएदार जो था उसे घर से निकाल दिया। किराएदार को घर से निकाल दिया तो उसका मिलना जुलना घर पर तो आसान था, लेकिन अब वो बाहर जा रही है अपनी बहन के घर पर तो वो अपने आशिक को मिलने चली जाती है। यानी कि इस तरह करके हीले बहानों से वो अपने आशिक के साथ मिलती रही। लेकिन इसे जब लगा कि अब शौहर को पता चल गया है, अब मामलात उस तरह से नहीं रहेंगे, तो इसने अपने आशिक अली को कहा कि इसको ख़त्म कर दो। 3 लोग, जिसमें एक का नाम अली, दूसरे का नाम इबरार और एक इनका साथी और है, जिनकी CCTV वीडियो भी एक कैमरे के अंदर रिकॉर्ड हो गई और वो उसी घर पर आते हैं। घर पर जवेद अपने कमरे के अंदर मौजूद था और आकर पहले सारी रात अपने तशद्दुद करते रहे, उसके जिस्म पर सुइयां चबोते रहे, छुरियों के वार करते रहे और एंड पर उसके मुंह के ऊपर कंबल रखने के बाद उसे फायर मार दिए। 3 फायर मारे गए और मौके पर उसकी हलाकत हो गई। फायरों की आवाज़ सुनकर अहले मोहल्ला वहाँ पर पहुँचे और अब ये खातून अपने कपड़े उतार कर खड़ी है, ड्रामा कर रही है जिस तरह के डाकू आए हैं, उन्होंने मेरे शौहर को मार दिया, मेरी इज़्ज़त लूटी, हाथ खुद ही बांध लिए और शोर मचाना शुरू कर दिया। मोहल्लेदार आते हैं, उसके वालिदैन को बुलाकर लेकर आए। वालिदैन की उस वक़्त की जो हालत थी वो सदमे की हालत में, और अब वो बाप अपने बेटे की जवान मौत देखकर जो है वो पागल हो गया है। सदमे की हालत में वो चला गया और उसके बाद वहाँ पर क़यामत का समा था। रिश्तेदार और मोहल्लेदार, पूरा गांव वहाँ पर इकट्ठा हुआ। पुलिस को इतला दी गई। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंची। PFS और फरांसी की टीमें भी वहाँ पर पहुँचती हैं और हालात वाक़यात का
جائزہ لیا گیا۔ حالات و واقعات کا جائزہ لینے کے بعد پولیس نے تحقیقات کا عمل شروع کر دیا۔ بیوی اس وقت گھر پر موجود تھی۔ بیوی سے کچھ سوالات کیے گئے اور بیوی ان سوالوں کے جواب جب دیتی ہے تو معاملہ پولیس کو مشکوک لگتا ہے، اور اسی دوران پولیس نے اس کے موبائل کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس کے پاس 3 موبائل تھے، تینوں کے تینوں پولیس اپنے قبضے میں لیتی ہے۔ اب بیوی اس بات کو بار بار دہرا رہی تھی کہ ڈاکو تھے، انہوں نے میری بھی عزت لوٹی، شوہر کو بھی مار دیا۔ اس طرح کی چیزیں پولیس کو بتا کر جو ہے وہ موٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی تاکہ معاملہ جو ہے وہ رفع دفع ہو جائے، اور اسے یہ لگا تھا کہ میں نے کون سا پکڑے جانا ہے۔ جب پولیس نے موبائل چیک کیے تو اس میں وائس ریکارڈنگ، میسج، وہ تمام تر چیزیں پکڑی گئی۔ بیوی کو فی الفور موقع سے حراست میں لیا گیا۔ پوسٹ مارٹم کے لیے ڈیڈ باڈی کو متعلقہ ہسپتال پہنچایا گیا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ تدفین کے بعد ورثہ آج تک بھی جو ہے وہ پولیس کے آگے ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف دیا جائے۔ CCD کا دور ہے، اور جس خاتون نے یہ کام کیا، ہم نے اکثر بہت سارے کیسز اس طرح کے رپورٹ کیے ہیں، لیکن جہاں پر خواتین کی بات آتی ہے کہ ایک خاتون ہے، اس نے اپنے بندے کو مروا دیا ہے، آپ اس کو کیوں نہیں پولیس مقابلے کے اندر مارتے؟ وہ اگر کوئی مرد ایسی واردات کرتا ہے، کوئی کام کرتا ہے، تو وہاں پر CCD پولیس کی بڑی بڑی کارروائیاں ہوتی ہے۔ لیکن جہاں پر خواتین کے معاملات آتے جاتے ہیں کہ ایک خاتون ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا، اس نے ایک ماں باپ کے لال کو جو ہے وہ گولیاں مار کر قتل کر دیا، ایسی خواتین کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، کسی چوراہے پر لٹکانا چاہیے کہ اگر کوئی خاتون اپنے جسم کی تسکین کے لیے جو ہے وہ کسی کے ماں باپ کے بیٹے کو مار دیتی ہے، وہ طلاق لے لیتی، کسی اور کے ساتھ چلی جاتی۔ شوہر کو مروانے کا مطلب کیا تھا؟ اور اس کے ہاں اولاد بھی نہیں ہوئی تھی، اور جب اس کی ساس سے بات کی گئی تو اس نے کہا کہ ہم نے کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ کسی رشتہ دار سے ہم بچہ لے لیتے ہیں، تو وہ کہتی تھی کہ میں نے نہیں لینا، مجھے جب اللہ دے گا تب دیکھی جائے گی۔ لیکن یہ خاتون جو ہے یہ پہلے بھی شادی شدہ تھی، اور اس کے بعد پہلے شوہر کو بھی مروا چکی ہے اس فیملی کے بقول، اور اتنا بڑا ظلم اس جاوید کے ساتھ کیا گیا کہ ساری رات 3 لوگ اسی کمرے کے اندر موجود تھے، اور اس کے ساتھ وہ سلوک کیا گیا کہ اس کے جسم کے اوپر سوئیاں، چھریاں، اور اینڈ پر جو ہے اس کے سر کے اوپر گولی مار کر اس کے ہلاک کر دیا، اور پھر والدین کو بھی اس خاتون نے گھر سے نکال دیا۔ والدین سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ اپنے بیٹی کی شادی کرتے ہیں تو بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ خاندان کیسا ہے، اس کی ماں کیسی ہے، اس کے پیچھے بہن بھائی کیسے ہیں، ان کا خاندان کا رویہ کیسا ہے۔ یہ نہ ہو کل کو آپ کے بیٹے کو قتل کروا دے وہ خاتون۔ اس طرح کے متعدد ایسے واقعات پہلے بھی رپورٹ ہو چکے ہیں۔ تھانہ شرک پور سکھا والا ایک گاؤں ہے جہاں پر یہ دلخراش واقعہ پیش آیا ہے۔ یقین کریں کہ جب انسان سوچتا ہے ان تمام تر چیزوں کے بارے میں، انسان کو یقین نہیں ہوتا کہ کیا کوئی خاتون ایسا کام بھی کر سکتی ہے کہ ایک بندہ اس نے اپنی سعودی عرب کے اندر جا کر آدھی زندگی گزار دی، وہاں پر محنت مزدوری کی، اپنی بیوی کو پیسے بھیجے، اس کی زندگی سکون کے ساتھ گزرے، لیکن جب وہ پاکستان واپس آیا تو بیوی کو لگا کہ اب میرا چسکا پورا نہیں ہوگا، وہ شوہر جو ہے وہ اپنے عاشق کے ساتھ میرے عاشق کے ساتھ مجھے ملنے نہیں دیتا، تو اس نے اس کو ہی مروا دیا۔ اور اس طرح کے متعدد ایسے واقعات اس سے پہلے بھی رپورٹ ہوئے۔ میرے خیال میں ایسی خواتین کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور وہ خواتین جو سوچتی ہیں کہ ہم تو اسے مروا دیں گی، تو ہمیں کون سا کسی نے پکڑنا ہے؟ آج تک کوئی ایک خاتون بھی نہیں بچ سکی کہ جس نے اپنے شوہر کو مروایا ہو اور بعد میں وہ آزاد گھوم رہی ہو، اس کو کسی نے پوچھا نہ ہو۔ تمام تر لوگوں سے گزارش ہے کہ کبھی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ خواتین کا گزارا نہیں ہے، وہ طلاق لے لیں، اس کے ساتھ چلی جائیں جس کے ساتھ وہ شادی کرنا چاہتی ہیں، جو ان کو لگتا ہے کہ یہ میرا بڑا خیر خواہ ہے۔ اللہ نے کے بعد